लो जी, मैं अपनी पसंदीदा जगह पे आ गया हूँ। तो काफ़ी पीने लगा हूँ। ये बहुत मज़े की काफ़ी है। और काफ़ी ये ओरिजिनल काफ़ी भी इधर पड़ी होती है ये। ठीक है, ये ओरिजिनल काफ़ी भी ऐसे ये इसकी खुशबू आ जाती है हिलाने से ना। और ये साथ बिस्किट है, फ्री बिस्किट है। ठीक है, तो इधर बड़ा अच्छा माहौल है। ये इधर जनाब कोई डिनर शिनर लग रहा है आज। ठीक है, ये इधर क्रिकेट का सामान भी पड़ा है। तो ये देख रहे हैं, कल क्रिकेट का मैच है ना, फाइनल, तो वो इन्होंने बनाया हुआ है। तो आपको जो है ना सियासी बातें भी करता हूँ, लेकिन फ़िलहाल आपको ये मैंने दिखा दी है। ठीक है, अच्छी जगह है, बड़ी खूबसूरत जगह है ये खाने पीने के लिए और वैसे भी। ठीक है, अभी आपके साथ गप लगाते हैं सियासी। लो जी, तुसी साड़ी काफ़ी देखी है। ਇੱਥੇ ਅੱਜ ਮੈਂ ਆਇਆ ਨਾ ਤੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸਨ ਜੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਨਵਾਂ ਡਿਨਰ ਲਾਣਾ ਹੈ ਜਮੀਕਾ। ਇਹਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਇਹ ਜਮੀਕਾ। ਇਹ ਦੇਖੋ ਜਮੀਕਾ ਡਿਨਰ। ਤੇ ਜਮੀਕਾ ਡਿਨਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਡਿਫਰੈਂਟ ਚੀਜ਼ਾਂ ਲਾਣੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਡੈਕੋਰੇਸ਼ਨ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਇੱਥੇ ਲੱਗਣਾ ਡਿਨਰ ਕਿ ਜੀ ਹਫਤੇ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਲੱਗੇਗਾ ਡਿਨਰ। ਤੇ ਅੱਜ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸੈਚਰਡੇ ਨਾਈਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਾਣਾ। ਤੇ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕ੍ਰਿਕਟ ਦੀ ਡੈਕੋਰੇਸ਼ਨ। ਇਹ ਦੇਖੋ ਕੱਲ ਮੈਚ ਹੈ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਦੁਆ ਕਰੋ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੱਲ ਮੈਚ ਜਿੱਤੇ। ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਵੱਡੇ ਹੋਟਲ ਨੇ ਨਾ, ਉਹ ਫਿਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਦੇਖੋ ਇਹ ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹ ਵਾਲਾ। ਤੇ ਹੁਣ ਆਓ ਜੀ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਫਵਾਹਾਂ ਫੈਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। शहबाज शरीफ साहब ने जो 2 दिन का स्टे एक्सटेंड किया है, तो उसके ऊपर बड़ी अफवाहें फैल रही हैं, चेमगोइयाँ हो रही हैं कि जनाब उनकी बीमारी का जो बहाना है वो तो बहाना है, असल तो कोई और चीज़ है। और असल ये है कि सदर आरिफ अलवी ने कमर जवेद बाजवा साहब से मुलाकात की है, 2-3 दफ़ा की है और लोगों से कर रहे हैं, मसले हल नहीं हो रहे। नवाज़ शरीफ उसकी एक्सटेंशन के लिए नहीं मान रहे और इस तरह की जो है ना वो ये सारी चीज़ें उन्होंने बताई हैं। तो कि जनाब ये वाले हालात पैदा हो रहे हैं। भाई कोई अफवाह ऐसी नहीं है, सारा कुछ तय हो गया है। मेरिट पे आसम मुनीर का जो है ना वो किया जा रहा है, तकर्री की जा रही है। उसका नोटिफिकेशन 21 तारीख के बाद होगा। 21 को हमारे सऊदी अरब के मेहमान हैं जो वली मोहम्मद बिन सलमान, वो आएंगे और उसके बाद उनका ऐलान कर दिया जाएगा। बस ये थोड़ी सी बात है और कोई बात नहीं है। शहबाज शरीफ वाकई बीमार हुए हैं। आप देख रहे थे कि उनकी पपियाँ जपियाँ मुकम्मल हो चुकी थी। उन्होंने खुदा हाफिज़ कहा, एयरपोर्ट के लिए निकल पड़े थे। एयरपोर्ट पे पहुंचने के दौरान ही उनका कोई दिल का मसला हुआ, जिसमें डॉक्टरों ने उनको कह दिया कि आप सफ़र नहीं कर रहे। ठीक है, ये हुआ है। इसका उसके कोई आसम मुनीर के साथ या जो इमरान डूज कर रहे हैं ना प्रोपेगंडा कि जनाब ये हो रहा है वो हो रहा है, उसकी हुकूमत ख़त्म होने जा रही है, वो वापस नहीं आएंगे, मरीम नवाज़ चली गई है, ये एक एक करके गए हैं, ये वो, ये सारी दम तोड़ जाएंगी ये सारी चीज़ें। ठीक है, ऐसी कोई बात नहीं है, ऐसी कोई बात नहीं है। ठीक, राना सनाउल्लाह के बारे में भी ये अफवाहें फैला रहे हैं कि जनाब देखो जी वो दाखिल हुआ है तो उनको ये हो गया है तो वो हो गया है, तो फजूल बकवासियात वो ये कर रहे हैं और वो अपनी तरफ से सारा कुछ, ये उनकी ख्वाहिशें हैं जो पूरी होती हुई उनको नज़र नहीं आ रही। ठीक है, और आज मैं अभी इमरान ख़ान की तकरीर इत्तफाक से सुन रहा था मोबाइल पे। वो कह रहा था कि मेरे नौजवान जो हैं वो निकलें, 68 फीटर नौजवान हैं वो निकलें, और ख़वातीन को कह रहा था निकलो। इमरान ख़ान सिर्फ तुझसे एक सवाल है, इत्तफाक से तेरे बच्चे आए हुए हैं, अगर वो धरने में आते हैं ना तो यकीन करें हम आपको सपोर्ट करेंगे। चलें इतनी बात है, वो धरने में आए, पूरे धरने में बैठें और आपकी बीवी आए,
دوسروں کی بیویوں کو تم نچوا رہے ہو، دوسرے کے بچوں کے خون بہا رہے ہو، اور اپنے بچے تیرے جو نا وہ زمان پارک میں بیٹھے ہیں. نکلیں نا، نکلیں آئیں. وہ ممی ڈیڈی بنے ہوئے ہیں، لوگوں کے بچے بچے نہیں ہیں، لوگوں کے بچے تو مروا رہے ہے. ٹھیک ہے، اور خود نا تیری بیوی بھی گھر بیٹھی ہے، چلے کاٹ رہی ہے دم درود سے، اور تیرے بچے بھی نہیں آ رہے. نکالیں، اپنی بیٹی کو بھی بلائیں، ٹیرین جو ادھر بیٹھی ہے اس کو بھی بلائیں، اپنے 2 بیٹے جو تیرے آئے ہیں ان کو بھی بلائیں. شہزادے کر رہے ہیں، دوسروں کے شہزادے نہیں ہیں. ہر بچہ جو ہے وہ اپنے ماں باپ کا شہزادہ ہوتا ہے، صرف تیرے شہزادے نہیں ہیں. بالکل یقین کرو گھٹیا سوچ کا بندہ ہے جو وہ کہتے ہیں نا کہ آپ وہ کام کیوں کہتے ہو جو کرتے نہیں ہو، تم خود نہیں کرتے، وہ کام تم کہتے کیوں ہو. میں اگر آپ کو خامخواہی کہوں کہ جناب آپ پینٹ نہ پہنیں اور میں خود ساری پینٹ پہن کے کھڑا ہوں، آپ کو میں کہوں جی یہ نہ کرو وہ نہ کرو، تو وہ اے ایمان والو تم وہ باتیں کیوں کہتے ہو جو خود نہیں کرتے، جو خود نہیں کرتے. تم کیوں نہیں عمل کرتے؟ بلائے نا عمران خان اپنے بچوں کو بلائے، کنٹینر پہ بلائے، مان جائیں اس کو. فراڈیا انسان، دھوکے باز، پوری قوم کو اس نے دھوکے میں ڈالا ہوا ہے. او جی اس کو کیا ضرورت ہے، یہ نئی فلسفہ، اس کو کیا ضرورت ہے وزیر اعظم بننے کی، اس کو تو اللہ نے سب کچھ دیا ہوا ہے. نہیں دیا ہوا، وہ وزیر اعظم کے لیے مر رہا ہے. ابھی لکھوا لیں کہ کیا وہ وزیر اعظم شاہ محمود قریشی کو بنا دے گا، تجھے اور آپ کو بنا دے گا؟ نہیں نہ بنائے گا. اسی طریقے سے وہ اپنی خود لالچ میں آیا ہوا ہے. یہ پاور، پیسے کے بعد نا بندے کے اندر پاور کی لالچ آتی ہے. پیسہ اس نے بہت اکٹھا کیا ہے، صدقہ زکوٰۃ چوری ہر چیز اس نے کر لی ہے، گھڑیاں بیچی ہیں، بکروں کی کھالیں جو شوکت خانم کو جاتی ہیں وہ ساری بیچ کے کھا گیا ہے. پیسہ اس کے پاس بہت ہے، جوئے میں بھی ہارتا ہے تو پھر بھی بہت پیسہ ہے. اب اس کو پاور کی ہے کہ میں وزیر اعظم بن کے پوری دنیا میں پھروں، یہ اس کو ہے. اور لوگ کہتے ہیں وہ تو جی پہلے ہی بڑا مشہور ہے، انہوں کی ضرورت ہے وزیر اعظم بنن دی. جی انہوں ہی ضرورت ہے. وہ آپ کے کندھوں پہ بندوق رکھ کے وہ وزیر اعظم بننا چاہتا ہے، آپ کے کندھوں پہ. یہ ذہن میں رکھ لو. پھر یہ کہتے ہیں وہ تو جی پاکستان دی سب تو بڑی جماعت ہے. جھوٹ. سب تو بڑی جماعت مسلم لیگ نون ہے. او جی سب تو بڑا پاپولر لیڈر ہے. جھوٹ. سب سے بڑا پاپولر لیڈر نواز شریف ہے. یہ ذہن میں رکھ لیں. بغیر سہاروں کے وہ سب سے بڑی جماعت ہے، اور بغیر سہاروں کے وہ سب سے بڑا لیڈر ہے. ٹھیک ہے، تو امید ہے آپ کو یہ والی ویڈیو پسند آئی ہوگی. تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے. تو تب تک کے لیے خدا حافظ.